अस्सलाम वालेकुम जी। फ़ियाज़ नाम है, आप लोगों से मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे रजब और ईमान के हवाले से जो कंट्रोवर्सीज चल रही हैं। और सबसे पहले तो आप लोगों को मेरी तरफ से ईद का पहला दिन बहुत बहुत मुबारक हो और ईद की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। जहाँ पे ये ईद बहुत सारे लोगों के लिए खुशियां लेकर आई है, वहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये ईद बहुत भारी भी गुजरी है, जैसा कि रजब और ईमान के हवाले से और जो छोटा बच्चा है उसके हवाले से। तो यही वजह बनी कि मुझे आज ये वीडियो बनानी पड़ी। आज की वीडियो मेरी बड़ी अहम है और उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। इसमें आज मुकम्मल तौर पर एक फसादी टोले का मैं जो है वो पोस्टमार्टम करने जा रहा हूँ और आपको सबूतों के साथ ये बताऊंगा कि उनका किरदार क्या रहा। और आज की मेरी वीडियो का टाइटल है कि रजब और ईमान केस में असल विलन कौन। ठीक है जी, असल विलन कौन है। पहले घर तोड़ा, अब सुलह का नाटक। हकीकत सामने आ गई कि जो असल हकीकत है, और ऑडियो लीक करने वाला मसीहा बन गया। क्या ये सुलह का ड्रामा है या कोई नया फ्रॉड है। तो इन टॉपिक्स पर बात हम करने जा रहे हैं और बहुत ही जबरदस्त ये वीडियो है। अच्छा, मीन वाइल ऑन का एक मैसेज भी आया, उस हवाले से भी बात करेंगे, जिसमें उसने रजब भट्ट को दावत दी है कि वो इसमें शिरकत करें, आप अपने बेटे को आकर मिलें, हमें चाहे किसी को ना मिले। तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है और बहुत एक बड़ा ही इसमें पेशरफ्त है। और मेरे साथ में मेरे ख्याल में अब इस पे भी देखते हैं कि ये लामा साहब की जो वर्किंग है वो काम आ रही है। अच्छा, अब इसमें आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि असल में विलन कौन है, शैतान कौन है इस पूरी कहानी में, और रजब भट्ट की सुलह कौन नहीं होने दे रहा चाह रहा। और वो सारी चीजें आज मैं सबूतों के सामने आप लोगों के साथ रखने लगा। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि मेरा भी किसी के साथ कोई पर्सनल नहीं है। मैंने लास्ट टाइम एक वीडियो देखा जिसमें उन्होंने कहा जी मेरा जाती नहीं है। मेरा भी किसी से कोई किसी किस्म का जाती नहीं है। और ये जो मोहतरम है, ये जो मेरे खिलाफ वीडियो वगैरह बनाते रहते हैं, मेरा भी उनके साथ कोई नहीं है। और असल जो चेहरा है वो मैं आप लोगों के, सिर्फ इख्तलाफात होता है, राय का इख्तलाफ होता है, और वो क्यों है ये मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप ये रिकॉर्डिंग सुने, फिर अगली बात करते हैं। आज वन बाई वन चीजें आपको दिखाएंगे। और आज मैं पहली दफा जो रजब का बेटा है किवान सुल्तान भट्ट, मैं उसकी वीडियो लगाऊं। ये चीजें मुझे काफी टाइम पहले मिल चुकी थी, मैं खामोश था, लेकिन आज मैं वीडियो लगाऊंगा। उसकी पिक्चर्स मेरे पास पड़ी है, मैं वो पिक्चर्स लगाऊंगा, मैं कुछ वॉइस मैसेजेस लगाऊंगा और मैं आप लोगों को एंड पे बताऊंगा कि मेरे पास ये कहां तक पहुंचे, और मैं खुद आप लोगों को आज बताऊंगा कि मुझे किसने दिए। अब आगे बढ़ते हैं। अब मैं वो चीज आप लोगों को दिखाने लगा हूं जो होता है असल चेहरा। आप यकीन मानिए ऐसी काफी सारी चीजें मेरे पास पड़ी हैं, काफी सारी पड़ी हैं, मैं चंद दिखा रहा हूँ। सबसे पहले उस भाई की मैं वीडियो दिखाता हूँ जो ये बोलना चाह रहा है कि मैं अपनी बहन का जो घर है ना, मैं उसको बचाना चाहता हूँ। ये तो कुछ मैसेजेस हैं, बड़ा कुछ पड़ा हुआ मेरे पास, बहुत सारी ऐसी चीजें। जी, तो ये वीडियो आपने, ये ऑडियो मैसेज आपने सुना, जिसमें ये मोहतरम बड़े ही आप कह लें कि फख्र से बता रहे हैं, मैं आज वीडियो लगाऊंगा, मैं आज ऑडियो लीक करूंगा, मेरे पास बहुत सारा डाटा मौजूद है, मेरे पास बहुत सारी ऑडियो लीक है। यानी एक तो ऑडियो लीक कर रहे हैं, ऊपर से धमकियां लगा रहे हैं और ये बता रहे हैं कि मैं बताऊंगा कि मेरे पास ये डाटा कहाँ से है। अब ये मोहतरम जो है ना, ये बेसिकली हम भी जानते हैं कि इनका चैनल किसके नाम पे चल रहा है, और रजब भट्ट के साथ इस वक्त ये रजब भट्ट की झोली में बैठे हुए हैं। और इनको ये ऑडियो मैसेजेस फैन पेज से मिले हैं, ये किसने दिए हैं। ये अवाम को तो चूना लगा सकते हैं, बेवकूफ़ बना सकते हैं, हमें बेवकूफ़ नहीं बना सकते। हम सारा दिन अदालतों में रहते हैं, हम सारा दिन अदालतों में इसी तरह के लोगों के साथ पैंची करते हैं, तो कोई हमारे साथ पैंची नहीं कर सकता, हमारे साथ कोई फनकारी नहीं चला सकता। हम खुद सारा दिन इसी तरह की फनकारियां देखते हैं। अब इस मैसेज में वो कहते हैं कि मैं वीडियो लगाऊंगा। ये किसको कह रहे हैं? ये ईमान की फैमिली को कह रहे हैं, धमका रहे हैं। एक वीडियो लगाई बच्चे की, अगर कोई खातून अपने बेटे को नहीं लेकर आना चाहती तो भाई आप कौन होते हैं, आपको ये किसने राइट दिया? उनकी प्राइवेट ऑडियो लीक करें। प्राइवेट ऑडियो लीक करने के हवाले से प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के तहत ये जुर्म है। ठीक है, किसी की बीवी का खुफिया मैसेज या प्राइवेट डाटा लीक करना और उसको सोशल मीडिया पे लाना, ये आप इमेजिन कर सकते हैं कितना बड़ा जुर्म है। इतना बड़ा ऑफेंस करने के बाद रजब भट्ट इसकी इंस्टाग्राम पे स्टोरी जो है वो शेयर करता है, और वो कोई रिएक्शन नहीं इसके ऊपर देता, जबकि वो तो किसी मामले में चुप रहता ही नहीं है, फौरन रिएक्शन देता है। लेकिन जहाँ पे बीवी का किसी एक यूट्यूबर ने जो है वो कर दिया, उस पर वो कोई रिएक्शन किसी किस्म का नहीं देता।
تو जिस काम पे आपको जेल जाना चाहिए था, उस काम पे अगर आपको कोई अप्रिसिएशन मिल रही है, अप्रिशिएट किया जा रहा है, तो हमें भी पता है कि आपके पीछे कौन है, आपसे ये कौन करवा रहा है, आप किसकी झोली में बैठे हुए हैं और किसकी इमा पर इस तरह से बैठ के हमें जो है वो टारगेट कर रहे हैं। एक कमजोर खातून को किस तरह से टारगेट कर रहे हैं ये हमें भी समझ आ रही है। और बात सिर्फ पता क्या है कि जिन चीजों के ऊपर इनके ऊपर केस होना था ना, उन चीजों के ऊपर इन्होंने व्यूज लिए और मैक्सिमम व्यूज लिए। ये तो बात करते ना कि हमने व्यूज लिए हैं, ये इन्होंने अपने आप को इस हद तक गिरा दिया कि ऑडियो तक लीक कर दी प्राइवेट और डाटा की, आगे चलें। तो ये जनाब ये है इनका असल चेहरा। अच्छा आगे चलते हैं कि जब इन्होंने तजलील की, मुझे बताएं एक खातून की, थोड़ा सा मजीद मैं 2-3 चीजें आपको और बताता हूँ, आगे भी सुनिएगा। बहुत सारी मैं यहाँ पे चलाऊं तो बड़ा कुछ हो जाए, लेकिन आपको लगता है कि एक लड़की जो अपने सास ससुर की इतनी बुराइयां कर रही है, उसकी माँ बुराई कर रही है, क्या उसका बसने का दिल है? कोई नहीं बसने का दिल। सिर्फ आपको आपका कमरा मिला हुआ है, आपको आपका एसी मिला है, दिन को 2 बजे आप उठते हो, तो क्यों आप मेरा मुंह ऐसे करवाना चाह रहे हो? बहुत सारी ऐसी बातें, मुझे तकलीफ इस बात की है। वो सारी चीजें वो हमारी तो बीवियां हमें नाश्ता भी देती हैं। सुबह उठो आप 7 बजे, हमें तो नाश्ता भी मिलेगा। ऐसे पूछे कभी इसने मियाँ को नाश्ता दिया है, कभी सास ससुर को नाश्ता दिया है? मसला ये है, सवाल ये जो मैं ऑडियंस से भी कर रहा हूँ, मुझे पता है ऑडियंस से बड़ा मुझे गिला करेगी, सारा कुछ करेगी। मुझे ये बताएं कि क्या ईमान ने अपने शोहर के साथ रहने के नहीं रहना, उसको बोले बस ये बता, ये तो नो कर। नहीं जनाब, ये भी आपने सुना, ये एक सेकंड पार्ट मैंने आपको सुनाया है कि जिसमें वो कहते हैं कि इस तरह की खवातीन घर नहीं बसा सकती, और मुझे वो बताएं वो अपना घर बसाना चाहती हैं कि नहीं। ठीक है, और ये 2 बजे उठती हैं, ये 4 बजे उठती हैं। यहाँ पे अब सवाल ये बनता है कि भाई तू मामा लगता है, तू कोई निकाह का गवाह है, तू कोई रजब पाठ का रिश्तेदार है, तुझे किसने ये इख्तियार दिया कि तू किसी खातून को जाके पर्सनली टारगेट करे? एक कमजोर खातून, एक यतीम बच्ची को जाके, बेसहारा बच्ची को टारगेट करे और उसको एक्सपोज करे, उसको इस तरह से तू इसके बारे में बातें करे और गलत एक नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करे। इन चीजों के ऊपर तो बनती थी जेल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि वो कहते हैं कि मैं बताऊंगा मुझे किसने ये डाटा दिया और कौन उसके पास आता है, तो फिर ये जेल क्या होनी थी, वो तो प्रमोट हुए। और हमें भी समझ आ रही। आप एक बात बताएं, ये हमें कहते हैं जी कि रजब भाट और डक्की से व्यूज लेते हैं। भाई आपने कोई खिदमत सेंटर नहीं खोला हुआ, यूट्यूब पे कोई भी अवाम की खिदमत के लिए नहीं बैठा, सब व्यूज लेने के लिए बैठे हैं। चाहे वो रजब हो, कोई और हो, चाहे मैं हूं, हम भी व्यूज लेने के लिए बैठे हुए हैं। यूट्यूब क्यों खोल रहे हैं? कोई खिदमत सेंटर खोला हुआ है हमने? डेफिनेटली व्यूज लेने होते हैं, व्यूज के लिए सारी दुनिया कर रही है। इस वक्त रजब भाट के ऊपर कोई 200-300 यूट्यूबर बात कर रहा है पूरे पाकिस्तान में, तो वो व्यूज के लिए ही कर रहा है भाई। आपने भी कोई खिदमत सेंटर नहीं खोला हुआ, आप भी व्यूज के लिए ही कर रहे हैं। ठीक है, अपने आप को इतना अब्दुल सत्तार ईदी नाना बना के पेश करें कि जैसे आप खिदमत कर रहे हैं। ये अपना जो असल चेहरा है ना वो लोगों को बताएं। मैंने इसीलिए कहा था कि आदमी टॉम हो, डिक हो, हैरी हो, कुछ भी हो यार, आदमी कुछ भी हो, आदमी बेशर्म ना हो। आदमी एक साइड का हो, जिंदगी में 2 कलर होते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट। या बंदा इधर का होता है या उधर का। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक साइड पे अपने सांस पे खड़ा और खड़ा रहूंगा, और जहाँ पे मेरी गलती होगी मैं बिल्कुल उस पर माजरत भी करूंगा। जहाँ पे कोई मुझे पॉइंट आउट करेगा, मैं डीटों की तरह उसके ऊपर बहस नहीं करूंगा, मैं अपनी गलती एक्सेप्ट करूंगा। आप तो अपनी गलती एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं है। ठीक है, आप बैठे हुए रजब भट्ट की झोली पे, वो आपको फाइनेंस करता है, जो भी करता है वो आपका और उसका मामला है। और आप जनाब 1% बन के, पार्टी बन के, पहले आपने ऑडियो लीक की, उसी के कहने पे की, फिर आगे फर्दर आपने आ गए। अब मुझे बताएं, इस लड़की का अगर कोई बाप होता ईमान का, अब ये सवाल ये बनता था कि जब इसने ऑडियो लीक की कि उसकी बीवी को धमकाया, तो शौहर का राइट बनता था कि शौहर इसके ऊपर कोई लीगल एक्शन देते, इसको कानूनी नोटिस भेजता। कोई नोटिस मिला आज तक इसको? नहीं मिला। मुझे बताएं, जब शौहर नोटिस नहीं भेजेगा, इस लड़की का कोई वालिद होता, बाप जिंदा होता ईमान का, तो वो अपनी बेटी के बारे में ये चीज बर्दाश्त करता? वो इसको छोड़ता? जिस तरह से ये उनकी बेटी को जलील कर रहा है, उसकी वालदा को जलील कर रहा है, उसका घर तोड़ने की कोशिश कर रहा है, इसको स्पेयर करता? कभी भी स्पेयर ना करता। ठीक है, और जब बाप था नहीं, भाई आया सोशल मीडिया पे, भाई को भी इन्होंने रगड़ा लगा दिया। भाई को भी इन्होंने जनाब कहा कि ये घर तोड़ना चाह रहा है, सारा पलंदा उसके ऊपर डाल दिया। तो बात करने का मकसद ये है कि पहले तो ये करते रहे कमजोर लोगों को इस तरह से टारगेट। अब इनका पाला पड़ गया एक वकील के साथ। ठीक है, तो हम तो भाई बाल की खाल उतारने वाले लोग हैं, हमारा तो काम ही एविडेंस इकट्ठे करना होता है। हम तो आपको कर देंगे नंगा, हम तो आपको पूरी तरह से एक्सपोज करेंगे, आपका असल चेहरा जो है वो लोगों को दिखाएंगे कि पहले आप लोगों की इज्जतें उछालते हैं। यार इससे बड़ी क्या बात है
کہ آپ ویوز لوگوں کی عزتیں اچھال کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، رمضان المبارک کے مہینے میں آپ کو حیا نہیں آیا، اور بعد میں یہ سارا کچھ کرنے کے بعد ایک اور بات بتائیں کہ یہ ساتھ میں یہ دھمکیاں لگاتے تھے، یہ تھریٹ کرتے تھے کہ جناب یہ رجب بٹ طلاق دے دے گا، کسی نتیجے تک پہنچ جائے گا۔ سب سے پہلے طلاق کی بات انہوں نے کی، ابھی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو میں وقت کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اگر ضرورت ہوئی تو کروں گا۔ بس یہ سنیں، اس نے رہنا ہے کہ نہیں رہنا، اگر رہنا ہے تو چپ کر کے گھر آ جائے، نہیں رہنا تو بول دو اپن میں نے نہیں رہنا۔ بڑی لڑکیاں ڈیورس لیتی ہے نا، پھر کون سی ڈیورس ہوگی، قیامت آ جائے گی۔ لیکن اس نے رہنا ہے تو رہے، نہیں رہنا تو جائے باڑ میں۔ بڑی لڑکیاں ڈیورس لیتی ہیں، یہ ڈیورس لے لے گی تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ یہ جو بھی لوگوں کا مسیحا بنا ہوا ہے، گھر جوڑنے والا مسیحا پہلے کسی کے کپڑے پھاڑو، کپڑے پھاڑ کر اسے نیا سوٹ سلوا کر لے بھی اب تو یہ پہن لے۔ بھائی آپ کے ہاتھوں سے وہ نیا سوٹ اب نہیں پہننے والا، ٹھیک ہے؟ آگے سنیں، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جب کسی ٹائم پہ بھی کوئی بڑا فیصلہ لے سکتا ہے، میری بات یاد رکھیے، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ رجب کسی ٹائم بھی بڑا فیصلہ لے سکتا ہے، کیوں؟ رجب اس کا ماما لگتا ہے نا، اس کو ساری چیزیں بتاتا ہے، ظاہری بات ہے بھائی، یہ اس کی جولی میں بیٹھا ہوا ہے، یہ اس کا اسپوکس پرسن ہے۔ کسی میڈیا چینل کو، کسی الیکٹرانک میڈیا چینل کو، جیو نیوز کو خبر نہیں پہنچتی، اس کو پہنچ جاتی ہے۔ آج تک کبھی اس نے رجب بٹ پہ تنقید کی ہے؟ جرنلسٹ کا یہ کام نہیں ہوتا کہ پارٹی بن کے کرے، جرنلسٹ حقائق کے اوپر بات کرتا ہے اور دونوں طرف کی بات کرتا ہے، اور جہاں پہ اس کی کسی کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں ہوتی، جو رشتہ داریاں بنا لینا وہ جرنلسٹ نہیں ہوتا، وہ پھر کرائے کا پیڈ یوٹیوبر بن جاتا ہے۔ تم اس وقت پیڈ یوٹیوبر ہو جو رجب بٹ کی جولی میں بیٹھا ہوا ہے اور ہمیں چیئر پرسن بن کے دکھا رہے ہو۔ یہ دنیا کو تو چونا لگا سکتے ہو، ہمیں نہیں لگا سکتے۔ دنیا کو تو آپ یہ پنجابی میں کہتے ہیں کاکا چکا سکتے ہو، ہمیں کاکا نہیں چکا سکتے۔ ہم نے خود بڑے لوگوں کو کاکے چکاتے ہیں سارا دن، ہمیں نہیں یہ آپ چکا سکتے، ہمیں نہیں یہ آپ چکا سکتے، ٹھیک ہے؟ صرف یہی میرا ان کے ساتھ اختلاف ہے، میرا کوئی ان کے ساتھ پرسنل نہیں ہے، یہ میرا لیول ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے اس کے اوپر کیا بات کرنی ہے، آگے چلیں۔ کسی ٹائم میں بھی فیصلہ لے لے گا ہوگا کہ اگر آپ کو لگتا ہے آپ رہ سکتی ہے اس کے ساتھ تو پھر تو آپ رہو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ کل کو دوبارہ پنگے ہونے تو پھر ابھی ختم کر دو اس بات، دو ہی آپشن۔ کسی ٹائم بھی رجب بٹ فیصلہ لے لے گا، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ رہ سکتی ہو تو رہو، نہیں تو پھر ختم کر دو۔ تو پھر اچانک کیا بنا، یہ الٹی گنگا کیوں بہ گئی؟ ہوا یہ، انہوں نے ڈیورس کا نوٹس رجب بٹ کو کے ذریعے بھجوایا۔ جب ڈیورس کا نوٹس بھیجا گیا، اس نے پکڑ کے لگا دی انسٹاگرام پہ سٹوری۔ اب ان کا یہ ذہن تھا کہ یار یہ پریشرائز تو کر رہے ہیں، اون بھی معافیا مانگ رہا ہے مسلم پوڈ کاسٹ میں، یہ ایک مظلوم لڑکی ہے، یہ بھی معافیا مانگ رہی ہے، باپ اس کا کوئی نہیں ہے، یہ کیا کر لے گی، ٹھیک ہے؟ دوسری طرف ایک نمبر 1 یوٹیوبر ہے، اثر و رسوخ ہے، ذرائع وسائل ہیں، یہ اس کے سامنے کیا کر لے گی، ٹھیک ہے؟ یہ آ کے گڑ گڑا کے مانگے گی معافیا۔ لیکن عروب جتوئی نے جس طرح سے خواتین کو شعور دے دیا ہے، اور جس طرح سے اس نے وومن امپاورمنٹ کو اجاگر کیا پاکستان میں، آج کی خاتون جو ہے وہ جانتی ہے۔ اب دنیا میں مہرین سٹین دیکھ لیں، ڈاکٹر سمیرہ عزیز دیکھ لیں، آج کی خواتین بھائی جانتی ہیں اپنے رائٹس۔ اس نے اپنے بچے کو گواہ بنا کر، میں یہ کہوں گا کہ اس نے بہت اچھا سٹیپ لیا، اپنے بچے کو گواہ بنا کر اس نے انسٹاگرام پہ سٹوری لگا دی کہ یہ دیکھو، یہ تمہارے باپ کی انا ہے، یہ تمہارے باپ کا اصل چہرہ ہے، جس نے اپنی انا میں، جس نے اپنی ساری چیزوں میں کسی چیز کا آپ کا بھی خیال نہیں کیا، 6 ماہ کے بچے کا بھی خیال نہیں کیا، اور آج وہ چیزیں سچ ثابت ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس نے جب سٹوری لگائی تو لوگوں نے ان کی کلاس لی، لوگوں نے ان کو اصل چہرہ ان کا دکھایا، جس پر پھر انہوں نے نیا سوٹ سلوایا، نئے کپڑے پہنے، اور باعزت طریقے سے آگے اوپن انویٹیشن تو جناب صلح، اور جناب اسلام آباد آ گئے تو میں جناب صلح کرواتا ہوں، اور بلے بلے۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ جو بندہ کسی کی کردار کشی کرتا ہے، کسی کے ذاتیات کے اوپر بات کرتا ہے، کیچڑ اچھالتا ہے، اس کے کہنے پر کوئی بندہ صلح کرے گا؟ بھائی بے خوف ہونے کے لیے نا با کردار ہونا پڑتا ہے۔ پہلے اپنے آپ کو با کردار بنائیں، اپنا کردار ایسا بنائیں کہ آپ کسی کے معاملے میں پارٹی نہ بنے اور آپ کی بات دونوں پارٹیاں مانیں۔ اب رجب بٹ تو آپ کے کہنے پہ فوراً صلح کر لے گا، کیونکہ ہمیں بھی پتا آپ اس کی جھولی میں بیٹھے ہوئے، آپ اس کے اسپوک پرسن ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو کنٹینٹ دیتا ہے، آپ وہ چلاتے ہیں، اس سے آپ کی روزی روٹی چلتی ہے، چینل چلتا ہے۔ اب ہماری تو کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے نا، ہم تو جس کا بولیں گے ٹکا کے بولیں گے، ہمیں تو کسی کا کوئی نہیں ہے نا، ٹھیک ہے نا؟ ہمیں یہ ہے کوئی ہمارا یوٹیوب چلے نہ چلے، ہمیں تو شغل میلے پہ لیا ہوا ہے اس کو، کوئی دیکھے تب اس کا شکریہ، نہیں دیکھے تب بھی کوئی بات نہیں ہے۔ میں نے اگر کم از کم میں رجب اور ڈکی پہ ویوز لے رہا ہوں تو بھائی ساری دنیا لیتی ہے، ہاٹ ٹاپک کو ڈسکس کرتی ہے، ہم بھی کر رہے ہیں، تو کون سی اس میں کو قیامت ہے؟ اور میں نے کون سا ڈکی کے ساتھ بیٹھ کے پوڈ کاسٹ کر لیا، یا رجب کے ساتھ بیٹھ کر پوڈ کاسٹ کر لیا، یا روپ کے ساتھ بیٹھ کر پوڈ کاسٹ کر لیا ہے، یا ایمان کے ساتھ بیٹھ کر پوڈ کاسٹ کر لیا، جس سے
وہ آپ لوگوں کا کام ہے، ریحان طارق اور آپ کا۔ دیکھیں ہماری اپنی آواز ہی بہت ہے، ہمیں کسی کی اس میں ضرورت نہیں، ہماری اپنی آواز میں اللہ کا شکر ہے اتنا طاقت ہے، اتنا روب ہے، اتنی ہماری طاقت آواز میں طاقت ہے کہ اللہ نے اس میں ایسا رکھا ہوا ہے۔ اور یہی ان لوگوں کو تکلیف ہے کہ جناب ہم نے آڈیو لیک کی، ہم نے لوگوں کے کپڑے اچھالے، ہم نے کردار کشی کی، پھر بھی فیاض رامے نے آ کے ہمارا نیریٹو کل کر دیا، ہمارا اصل چہرہ لوگوں کو دکھا دیا۔ تو یہ ان کا، میں نے دلیل سے بات کی، یہ میرے اوپر ذاتیات اتر ہے، میرا چینل کھول کھول کے دکھانا شروع کر دیا اور مجھے ایسے دکھایا جیسے میں بہت چھوٹا انسان ہوں۔ ان بیوقوفوں کو یہ نہیں پتا کہ رزق اور عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ انہیں بتاؤ کہ عزت خدا کے ہاتھ میں ہے، وہ جو چاہتے ہیں کہ تابش کا یہ احترام نہ ہو۔ یہ بیوقوفوں کو یہ نہیں پتا کہ کسی کو کوئی گرانے سے کوئی نہیں گرتا جب تک اللہ تعالیٰ کی ذات نہ جائے۔ مجھے جو عزت دی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے دی ہے، تیرے جیسے کسی 2 ٹکے کے انسان نے نہیں دی، نہ اس کی بس ہے۔ عزت اور ذلت آسمانوں والا دینے والا ہے اور میں اس کے اوپر توکل رکھتا۔ تو کیا چیز ہے؟ تیرے جیسے انسان کو تو کبھی میں نے زندگی میں اللہ کی ذات سے ڈر کر سمجھتا ہوں، میں نے کچھ سمجھا ہی نہیں ہے، تو میری کسی گنتی میں نہیں آتا، کسی گنتی میں نہیں آتا۔ اور تیرے جیسے انسان سے میں نے کیا ایکسپیکٹیشن رکھنی ہے؟ اور رہی بات رجب بٹ کی یا کسی اور کی، ٹھیک ہے، تو میں نے پہلے بتایا میں نے کبھی اپنے ذہن میں یہ رکھا ہی نہیں ہے، میں نے اپنے علاوہ کسی کو مانا ہی نہیں آج تک، میں خود ہی اپنے آپ کو چودھری مانتا ہوں۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی ہوئی ہے، اور وہ عزت کسی انسان نے نہیں دی، انسان نے دی ہوتی تو چھین لیتا۔ تمہیں کسی انسان نے پروموٹ کیا ہوا ہے، تم اس کی جھولی میں بیٹھے ہوئے، تمہیں دوسرے ٹاپک پہ ان کا جا کے چینل دیکھ لیں، 600 سے زیادہ کسی ٹاپک کے اوپر ان کے ویوز نہیں ہیں، رجب بٹ کے اوپر اور اس کے اوپر، اور یہی ان کو بات کا دکھ ہے۔ تو بھائی لوگوں کو اصل بات بتائیں، ٹھیک ہے، لوگوں کو اصل چہرہ دکھائیں، لوگوں کو اصل بتائیں۔ یہاں پہ اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ یہ نہ کہیں کہ آپ نے وہ عبد الستار دی ہے، آپ خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی ویوز کے لیے بیٹھے ہیں، ہم بھی ویوز کے لیے بیٹھے ہیں، میرا بھی آپ سے کوئی ذاتی نہیں ہے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے، اور میں اس ریس کا پلیئر نہیں ہوں، اللہ کی ذات نے میرے پر بہت کرم کیا ہوا ہے۔ آپ پہلے جائیں گوگل کریں، میری پروفائل کے بارے میں لوگوں سے پوچھیں، پھر بات کریں۔ آپ تو جرنلسٹ ہیں، آپ کا کام ہے تحقیق کرنا، اور آپ یہ بات امیجن کریں کہ جب طلاق کا نوٹس ہوا ہے نا تو انہوں نے مبارکبادیں وصول کی ہیں، مبارکبادیں وصول کرنے کے بعد اب ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ان کو تکلیف مجھ سے ہے یا علامہ آصف رضا علوی صاحب سے ہے۔ صلح تو وہ کروا رہے ہیں، میں تو صلح کروا ہی نہیں رہا، ٹھیک ہے، میں تو صرف سوشل میڈیا پہ آواز اٹھا رہا ہوں۔ بس ان کو یہ تکلیف ہے کہ میرے آنے سے ان کی دکان بند ہوگی، بس میں اس ٹاپک پہ بات نہ کروں، پورا پاکستان بات کرے، میں نہ بات کروں اس کو، کیونکہ میں ان کو ایکسپوز ننگا کر دیا میں نے، ابھی تو میں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ علامہ آصف رضا علوی صاحب صلح کروا لیں، وہ ان کو منظور نہیں ہے، کیونکہ یہ صلح کروانا چاہتے تھے اپنی شرطوں پہ، کیونکہ یہ رجب بٹ کے اسپوکس پرسن ہے۔ علامہ آصف رضا علوی صاحب ایک مذہبی شخصیت ہے، اللہ تعالیٰ کے بہت نزدیک ہے، انہوں نے جو اللہ کو حاضر ناظر جان کے جو حق پر بات ہونی تھی وہ کرنی تھی۔ یہ نہیں چاہتے کہ اب ان کی غلطی پکڑی جائے اور کسی کا کوئی رائٹ ہے جو تحفظ ہو جائے، کل تک یہ کہتے ڈیوورس ہو جائے تو کون سی قیامت آ جائے گی۔ آج ان کو رجب کے گھر کا بڑا خیال ہے، تو یہ ان کا دوگلا چہرہ ہے جو آپ لوگوں کے سامنے ہے، اور ویسے ہی ہماری عوام بے وقوف ہے جو نیچے جا کمنٹ کر رہی ہے کہ بھائی آپ صلح کروا دیں، بھائی صلح کروا دیں، بھائی صلح، اور بھائی اس کو اگلے اس کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ ایمان کی فیملی جائے نا ذرا، اس کو پھولوں کا ہار لے کر اس کے لیے بیٹھی ہوئے جائے ذرا۔ اب یہ دباؤ ڈال رہے ہیں کیونکہ رجب بٹ کی یہ اسپوکس پرسن ہے کہ جناب انہی کے ذریعے صلح ہو، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، یہ کروا لیں۔ ان کا اگر مقابلہ میرے ساتھ نہیں ہے اس وقت، ان کا مقابلہ علامہ آصف علوی صاحب کے ساتھ ہے، اور انہوں نے بھی اس بات کی بات کی، انہوں نے کہا آگ اور پانی والے شخص دور رہیں، کیوں ان کو یہ بات کرنا پڑ گئی؟ آگ اور پانی کی بات کیوں کرنا پڑ گئی علامہ آصف علوی کو؟ آپ لوگوں کا دماغ نہیں کام کرتا؟ انہوں نے بھی اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کیا۔ اور ایمان کی مدر نے جو وائس میسج آصف یعنی شہریار کے چینل پہ جو لگا ہے، جو میرے پلیٹ فارم پہ بھی لگا، وہ نہیں سنا آپ لوگوں نے؟ وہ بھی میں آپ کو سنا دیتا ہوں، جو ایمان کی فیملی اس کے بارے میں سوچتی ہے، تو بات کو سمجھیں کہ یہ رجب بٹ تو اس کے ہاتھ میں ہے، وہ تو اس کے ہاتھ کا بندہ ہے، وہ تو صلح اس کے کہنے پہ کر لے گا، لیکن ایمان کی فیملی نہیں کرے گی، کیونکہ ان کو اس نے ذلیل کیا ہے، رسوا کیا ہے۔ اب ان کو نیا سوٹ نئے کپڑے لے کر دینا چاہ رہا ہے، وہ جو نہیں پہنیں گے۔ اب یہ ایمان کی مدر کا میسج ہے۔ فار ایگزامپل ایک منٹ میں وہی بتا رہا تھا۔ اچھا، علامہ آصف علوی صاحب کا بھی آپ نے سنا، اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ انا کی جنگ ہے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے ایک طرح سے تعاون کی اپیل کی۔ تو رجب کی ایمان کا میسج میں آپ کو سنانے لگا تھا، میں کوشش کرتا ہوں اگر مجھے مل جائے، تو اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں جو ہماری اتنی معتبر شخصیت صلح کروا رہی ہے
उनके होते हमें हमें किसी यूट्यूबर की जरूरत नहीं है, हमें किसी चेयरमैन की जरूरत नहीं है, लेकिन ये चाहते हैं मेरी तरफ से ही हो। ओ भाई, अगर आप सुलह करवा लेते हैं हमें क्या एतराज है, लेकिन आपके कहने पे करेगा क्योंकि आपने कीचड़ उछाला है। सुलह, यही बात मैंने की थी, और ये जनाब आ गए अपने यूट्यूब चैनल पे और जनाब ये खोल के ये, अगर ये जर्नलिस्ट होते ना, ये मेरी बात को ठंडे लहजे से सुनते और उसके ऊपर ये एक जो है वो अपनी गलती को तस्लीम करते और कहते कि ठीक है भाई, अब मैं रिश्ता जोड़ना चाहता हूँ, कोई बात समझ में भी आती, लेकिन उसके लिए गलती को तस्लीम किया जाता है। ये तो जातियात पे उतर आए। मेरे इलेक्शन को इन्होंने डिस्कस कर लिया, जिनको वोट कितने पड़े, मेरा चैनल सारा खोल के रख दिया। ये मेरा कुछ नहीं किया, इन्होंने अपने आप को छोटा किया, बहुत ज्यादा छोटा किया, बहुत ज्यादा छोटा किया। और इनके पास मेरा नंबर था, ये मेरे से कांटेक्ट कर लेते, और मेरा कोई पर्सनल नहीं है, ठीक है। आज जितने लोग देखने वाले हैं वो बहुत ज्यादा हमें अप्रिशिएट कर रहे हैं इस बात के ऊपर। क्या अब मुझे बताएं कि जहाँ पे एक प्रोपोगंडा चल रहा है, एक लॉबी चल रही है, एक मजलूम बेसहारा लड़की को, उसकी फैमिली को टारगेट करने के लिए, उनकी इज्जतें उछालने के लिए, वहां पे जहाँ पे बहुत सारे लोग उनके इन्होंने नैरेटिव बना दिया, इनके खिलाफ बोल रहे हैं, वहां पे हमारे जैसा बंदा अगर बच्चों के हकूक की बात करता है, औरत के हकूक की बात करता है, सोशल इश्यूज के ऊपर बात करता है, तो क्या वो खामोश हो जाए? भाई, हमने आपसे पूछकर यूट्यूब चलाना है, आप हैं कौन? मुझे तो समझ नहीं आती कि हमने अब यूट्यूब आपसे पूछकर चलाना है। तो मैं तो 3 साल से यूट्यूब चला रहा हूँ, तो पहले हम रजब भट्ट के ऊपर चला रहे थे। मकसद बात यह है, पॉइंट पे आते हैं कि ये लोग नहीं चाहते कि सुलह हो, क्योंकि इनकी दुकान बंद हो जाएगी। भाई, हमें तो किसी किस्म का नहीं, हमें तो इसमें खुशी है, हम दुआ करते हैं कि आज भी हमें कोई शौक नहीं कि रजब भट्ट सुलह करके हमें पॉडकास्ट पे आए। वो अदालत में आता रहा, हम एक दिन भी नहीं मिले उसे, ठीक है। वहां पे मेरे भी केसेस होते थे, 3-4 दफा नदीम ने मुझे कहा अगर हमें को बुला ले हम उससे मिलते हैं जो हमें हंस के मिलता है, जो नहीं बुलाता हम उससे नहीं मिलते, हम उसको कुछ नहीं समझते। तो बात करने का बात यह है कि रजब भट्ट अगर सुलह करना चाहते हैं बिल्कुल करें, उनका बेटा है, उनकी बीवी है, अगर हम उसके लिए बात करें तो उसी की बीवी है, उसकी का बेटा है। अगर इस बात की उनको तकलीफ है, फिर उनके कुछ अजाइम और हैं, तो हमारी तो किसी से कोई मजबूरी नहीं है, ना हम किसी की झोली में बैठे हैं, ना हम किसी के पेड़ हैं। हम तो भाई जो हकीकत पे बात है वो करेंगे, और आज मैंने आपको दिखा दिया कि विलन असल कौन है। अभी अगर आप लोगों को समझ नहीं आती तो फिर मैं उसमें कुछ नहीं कह सकता। बाकी मुझे पूरी उम्मीद है कि अलामा साहब ने इसमें बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल किया है, और कंट्रोल करने के बाद अब यही वजह है कि दोनों तरफ से बड़े अच्छे मैसेजेस आ रहे हैं। अब ईमान की तरफ ऑन की तरफ से बड़ा अच्छा मैसेज आया, उसने अपने बहन भाई को ऑफर कर दी, बहुत बड़ी बात है। तो अब मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप किवान के साथ उनकी रजब अगर अब भी मुलाकात नहीं करता तो ये उनका बहुत बड़ी मिस्टेक होगी, बहुत बड़ी मिस्टेक होगी ये बात। तो मुझे उम्मीद है कि हम मामला बेहतरी की तरफ जाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह जैसे इसमें कुछ चीज़ होगी तो आप लोगों से शेयर करेंगे। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मैं लास्ट में ये बात करूंगा कि मेरी इस पॉइंट के ऊपर से कंट्रोवर्सी के हवाले से, जो यूट्यूबर है उनके हवाले से ये आखिरी वीडियो होगी, और मैं कोशिश करूंगा कि इसके ऊपर, हाँ, अगर किसी ने फिर भी ये कोई ऐसा करते हैं तो फिर उसके लिए लीगल वे है, मैं वो अडॉप्ट करूँगा। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।